हेलो लिस्टर, यू आर वॉचिंग इंग्लिश विद शम्स। आप देख रहे हैं इंग्लिश विद शम्स। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। थैंक यू। Faithfulness, वफादारी. This lesson is about the faithfulness and honesty of a murderer whom is sentenced to death by the Caliph Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. The criminal is given 3 days time after presenting Hazrat Abu Zar Ghafari radiyallahu ta'ala anhu as a surety. The criminal comes back to face death, and as a result he is forgiven because of his honesty and faithfulness. Faithfulness, वफादारी. Translation into Urdu. Paragraph number 1. Once एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिटिंग बैठे हुए थे इन द मॉस्क ऑफ द होली प्रॉफिट मस्जिद नबवी में वाज बिज़ी मसरूफ़ थे इन द अफेयर्स मामलात में ऑफ द स्टेट रियासत की। एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे और रियासती अमूर में या मामलात में मसरूफ़ थे। टू यंग मैन, दो नौजवान, होल्डिंग, जिन्होंने पकड़ा हुआ था अ स्ट्रॉन्ग एंड स्टडी, एक मजबूत और सेहतमंद कंट्री मैन, देहाती को, अपीयर्ड बिफोर हिम, आपके सामने आए, आपके सामने पेश किया। दो नौजवान जिन्होंने एक मजबूत और सेहतमंद देहाती को पकड़ा हुआ था आपकी खिदमत में हाज़िर किया। दे कंप्लेंट, उन्होंने शिकायत की टू हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दैट द पर्सन हैड मर्डर्ड, के शख्स ने कत्ल किया है देयर ओल्ड फादर, उनके बूढ़े बाप का। उन्होंने शिकायत की हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि इस शख्स ने उनके बूढ़े बाप को कत्ल किया है। दे डिमांडेड, उन्होंने मुतालबा किया जस्टिस, इंसाफ का, अदल का, बाय पनिशिंग, सज़ा देकर द मर्डरर, कातिल को, फॉर हिज क्राइम, उसके जुर्म की। उन्होंने कातिल को उसके जुर्म की सज़ा देकर इंसाफ का तकाजा किया। पैराग्राफ नंबर 2. द कैलिफ लुक्ड, खलीफा ने देखा एट द यंग मैन, नौजवान की तरफ, एंड सेड, और कहा, यू हैव हर्ड, तुमने सुन लिया है, चार्ज, अल्ज़ाम, लेवल्ड अगेंस्ट यू, अपने खिलाफ लगाए जाने वाला। खलीफा ने नौजवान की तरफ देखा और कहा, तुमने अपने खिलाफ लगाया जाने वाला अल्ज़ाम सुन लिया है। व्हाट हैव यू टू से, तुम्हें क्या कहना है। इन योर डिफेंस, अपने दफा में, तुम्हें अपने दफा में क्या कहना है। द विल्जर रिप्लाइड, देहाती ने जवाब दिया, कमांडर ऑफ द फेथफुल, अमीरुल मोमिनीन, आई प्लेड गिल्टी, मैं कसूरवार हूँ, टू द चार्ज, अल्ज़ाम का, मैं अल्ज़ाम को कबूल करता हूँ, इतराफ़ जुर्म करता हूँ। आई वॉज लीडिंग, मैं जा रहा था, माई बिलव्ड कैमल, अपने महबूब ऊँट के साथ, मैं अपने प्यारे ऊँट के साथ जा रहा था। व्हेन आई रीच्ड अ गार्डन, जब मैं एक बाग में पहुंचा, एंड हाल्टेड टू रेस्ट, और आराम करने के लिए रुक गया। द कैमल निप्ड, ऊँट ने तोड़ दिए, अ फ्यू लीव्स ऑफ, चंद पत्ते, द हैंगिंग ब्रांच, लटकी हुई शाख से, टहनी से, ऑफ अ ट्री, एक दरख्त की। जब मैं एक बाग में पहुंचा और आराम करने के लिए रुका तो ऊँट ने चंद पत्ते एक दरख्त की लटकी हुई टहनी या शाख से तोड़ लिए। द ओल्ड मैन, बूढ़े आदमी ने, ऑन सीइंग दिस, ये देखते हुए, हर्ल्ड अ स्टोन, पत्थर मारा, एट द कैमल, ऊँट को, विद ऑल हिज माइट, अपनी पूरी कुव्वत से। बूढ़े आदमी ने यह देखकर अपनी पूरी ताकत के साथ ऊँट को पत्थर मार दिया। द स्टोन काट, पत्थर लगा, द कैमल, ऊँट को, ऑन द साइड ऑफ द हेड, सर के एक तरफ, पत्थर ऊँट के सर के एक तरफ लगा। इट रील्ड, ये लड़खड़ाया, एंड फेल डाउन, और नीचे गिरा, डेड, मर गया, ये लड़खड़ा कर नीचे गिरा और मर गया। द कैमल वाज वेरी डियर टू मी, ऊँट मुझे बड़ा ही प्यारा था। आई कुड नॉट कंट्रोल, मैं काबू ना कर सका, माई एंगर, अपना गुस्सा। सो आई टुक द सेम स्टोन, लिहाजा मैंने वही पत्थर लिया, दैट हैड किल्ड माई डियर कैमल, जो मेरे प्यारे ऊँट को लगा था, एंड हर्ल्ड इट, और इसे मारा, एट द ओल्ड मैन, बूढ़े आदमी को, विद ऑल माई स्ट्रेंथ, अपनी पूरी ताकत के साथ। अपना गुस्सा काबू ना कर सका, लिहाजा मैंने वही पत्थर लिया जिससे जो मेरे अजीज़ ऊँट को लगा था, और पूरी ताकत के साथ बूढ़े आदमी को मारा। द स्टोन हिट,
पत्थर लगा द ओल्ड मैन बूढ़े को ऑन द हेड सर पर एंड सब्सिक्वेंटली और नतीजे के तौर पर किल्ड हिम वो मारा गया। पत्थर बूढ़े आदमी के सर पर लगा और नतीजा ये हुआ कि वो मर गया। एट दिस इस पर दीज टू यंग मैन ये दो नौजवान केम टू मी मेरे पास आए एंड आई सरेंडर्ड और मैंने सपुर्द कर दिया हवाले कर दिया माई सेल्फ अपने आप को टू दैम इनके। इस पर ये दो नौजवान मेरे पास आए और मैंने अपने आप को इनके हवाले कर दिया। कैलिफ खलीफा एज यू हैव कन्फेस्ड जैसा कि तुमने इतराफ़ कर लिया है योर क्राइम अपने जुर्म का। देयर इज़ नो नीड ज़रूरत नहीं ऑफ विटनेसेस गवाहों की। जैसा कि तुमने अपने खिलाफ़ लगाए जाने वाला इल्ज़ाम को इतराफ़ कर लिया यानी तुमने इतराफ़ जुर्म कर लिया है, इस वजह से गवाह की ज़रूरत नहीं है, लिहाजा गवाहों की ज़रूरत नहीं है। यू आर देयर फॉर इसलिए तुम्हें सेंटेंस टू डेथ सज़ाए मौत दी जाती है। बिल्जर देहाती आई एक्सेप्ट मैं कबूल करता हूँ दिस सेंटेंस ये सज़ा बट आई रिक्वेस्ट यू लेकिन आपसे दरख्वास्त करता हूँ टू डिले द एग्जीक्यूशन डिले तख़ीर कर दें रोक दें द एग्जीक्यूशन अमल दरामद फॉर 3 डेज़ 3 दिनों के लिए। मैं ये सज़ा कबूल करता हूँ लेकिन आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि 3 दिनों के लिए सज़ा पर अमल दरामद रोक दें। कैलिफ खलीफा वाई डू यू आस्क फॉर तुम क्यों कहते हो डिले तख़ीर का इन द एग्जीक्यूशन अमल दरामद पर ऑफ द सेंटेंस सज़ा पर तुम सज़ा पर अमल दरामद में तख़ीर का क्यों कहते हो। बिल्जर देहाती माई फादर मेरे वालिद ने एट हिज डेथ अपनी मौत के वक़्त लेफ्ट छोड़ा सम गोल्ड कुछ सोना फॉर माई यंगर ब्रदर मेरे छोटे भाई के लिए हु इज़ टू यंग जो इतना छोटा है टू बी टोल्ड अबाउट कि उसे इस बारे में बताया नहीं जा सकता। द प्लेस जगह के बारे में वेयर आई हिड इट जहाँ मैंने इसे छुपाया है। मेरे वालिद ने अपनी वफ़ात के वक़्त कुछ सोना मेरे छोटे भाई के लिए छोड़ा जो इतना छोटा है कि उसे इस जगह के बारे में नहीं बताया जा सकता जहाँ मैंने इसे छुपाया है। आई हैव बरीड मैंने दफन किया है द गोल्ड सोना इन द अर्थ ज़मीन में इन द फील्ड खेत की एंड नो वन नोज और कोई नहीं जानता द प्लेस जगह को। मैंने ये सोना ज़मीन एक खेत की ज़मीन में दफन किया है जिसको कोई और नहीं जानता, उस जगह को कोई भी नहीं जानता। इफ़ माई ब्रदर अगर मेरा भाई ऑन अकाउंट ऑफ माई डेथ मेरी मौत की वजह से डज़ नॉट गेट हासिल ना कर सका हिज ड्यू शेयर अपना वाजिबुल अदा हिस्सा आई शैल बी कॉल टू अकाउंट तो मुझे बुलाया जाएगा ऑन द डे ऑफ जजमेंट रोज़ मैशर को फॉर बीइंग डिसऑनेस्ट बददयानत होने का। अगर मेरा भाई मेरी मौत की वजह से अपना वाजिबुल अदा हिस्सा ना हासिल कर सका तो मुझे रोज़े मैशर को बददयानत होना करार दिया जाएगा। बी काइंड मेहरबानी करें एंड ग्रांट में और अता करें 3 डेज़ टाइम 3 दिनों का वक्त बराए मेहरबानी 3 दिनों का वक्त दे दें। आफ्टर हैंडिंग ओवर हवाले करने के बाद सपुर्द करने के बाद द गोल्ड सोना टू अ ट्रस्टी एक मतवली के आई विल रिटर्न मैं वापस आऊँगा टू फेस डेथ मौत का सामना करने के लिए। सोना किसी मतवली के सपुर्द करने के बाद मैं मौत का सामना करने के लिए वापस आऊँगा। कैलिफ खलीफा हैव यू एनी वन क्या तुम्हारे पास कोई है हु कैन स्टैंड जो बन सके एज श्योरिटी बतौर जामन एंड हु विल बी विलिंग और जो तैयार हो टू सफ़र डेथ मौत का सामना करने के लिए। इफ़ यू फेल अगर तुम नाकाम रहते हो टू रिटर्न वापस आने में। खलीफा क्या तुम्हारे पास कोई है जो तुम्हारी जगह पे मौत का सामना करने के लिए तैयार हो सके अगर तुम वापस आने में नाकाम रहते हो और तुम्हारा जामन बन सके। बिल्जर देहाती लुकिंग एट द पीपल लोगों की तरफ देखते हुए प्रेजेंट मौजूद इन द कोर्ट दरबार में एंड पॉइंटिंग टू और इशारा करते हुए हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ दिस जेंटलमैन ये शरीफ आदमी विल स्टैंड एज माई श्योरिटी मेरा दामन बनेगा। देहाती दरबार में मौजूद लोगों की तरफ देखते हुए और हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ इशारा करते हुए ये शरीफ आदमी मेरा दामन बनेगा। कैलिफ खलीफा एड्रेसिंग मुखातब करते हुए हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से डू यू एग्री क्या आप मुतफ़िक हैं रज़ामंद हैं टू स्टैंड एज श्योरिटी दामन बनने के लिए। खलीफा हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मुखातब करते हुए क्या आप दामन बनने के लिए तैयार हैं। हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आई डू हाँ मैं तैयार हूँ। हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी थे अब हाईली रिस्पेक्टेड सहाबी बहुत ज़्यादा एहतराम वाले सहाबी इज़्ज़तदार सहाबी। हज़रत बुज़ुर्ग गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इंतहाई इज़्ज़तदार सहाबी थे
دا کیلف ایکسیپٹڈ ہم، خلیفہ نے انہیں قبول کر لیا ایز دا شورٹی بطور ضامن، خلیفہ نے انہیں بطور ضامن قبول کر لیا. بہت دونوں دا اکیوزرز الزام لگانے والے آلسو ایگری ٹو اٹ، وہ بھی اس پر متفق ہو گئے، رضامند ہو گئے. اینڈ دا کریمنل، اور مجرم کو واز الاؤڈ، اجازت دے دی گئی ٹو لیو، جانے کی. دونوں الزام لگانے والے بھی متفق ہو گئے اس پر اور مجرم کو جانے کی اجازت دے دی گئی. دا تھرڈ ڈے ڈانڈ، تیسرا دن طلوع ہوا، تیسرے دن کی صبح ہوئی. دا اکیوزرز، الزام لگانے والے، اینڈ دا شورٹی، اور ضامن، ور پریزنٹ، موجود تھے، ایٹ دا ماسک آف دا ہولی پرافٹ، مسجد نبوی میں. الزام لگانے والے اور ضامن مسجد نبوی میں موجود تھے. دے ور ویٹنگ، وہ انتظار کر رہے تھے، فار دا کریمنل، مجرم کا، وہ مجرم کا انتظار کر رہے تھے. ایز ٹائم پاس، جیسے ہی وقت گزرا، صحابہ فیلٹ اینکشیس، صحابہ نے بے چینی محسوس کی. فار دا فیٹ، تقدیر، قسمت کے حوالے سے آپ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جیسے ہی وقت گزرا، صحابہ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقدیر کے حوالے سے بے چین ہو گئے. وین اونلی این آور ریمینڈ، جب صرف 1 گھنٹہ رہ گیا. بوتھ دا اکیوزرز، دونوں الزام لگانے والے، کیم فارورڈ، آگے آئے. اینڈ ڈیمانڈڈ، اور مطالبہ کیا، حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیئر مین، اپنا آدمی. جب صرف 1 گھنٹہ باقی رہ گیا تو دونوں الزام لگانے والے آگے بڑھے اور انہوں نے حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنا آدمی طلب کیا. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ویٹ اے لٹل مور، تھوڑا اور انتظار کریں. دیر از اسٹل ٹائم، ابھی وقت ہے. اف اٹ ڈز ناٹ کم، اگر وہ واپس نہیں آتا، آئی ول گیو مائی لائف، تو میں اپنی جان دے دوں گا. ان اسٹیٹ، اس کی جگہ پر، ٹو فلفل جسٹس، انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تھوڑا اور انتظار کریں، ابھی وقت ہے، اگر وہ نہیں آتا تو میں انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے اپنی جان دے دوں گا. کیلف، خلیفہ، ان کیس، اس صورت میں، دا مرڈر ڈز ناٹ ریٹرن، قاتل نہیں آتا، اس صورت میں اگر قاتل واپس نہیں آتا، دا لا ول ہیو اٹس کورس، قانون اپنا کام کرے گا. خلیفہ، اس صورت میں اگر قاتل واپس نہیں آتا تو قانون اپنے تقاضے پورے کرے گا. ہیئرنگ دس، یہ سن کر، دا صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیکیم، صحابہ ہو گئے، مور اینکشیس، مزید بے چین، فار دا سیفٹی، تحفظ کے حوالے سے، آپ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اینڈ دیئر آئیز، اور ان کی آنکھیں، ور فلڈ، بھر گئیں، ود ٹیئرز، آنسوؤں کے ساتھ. یہ سن کر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کے حوالے سے مزید بے چین ہو گئے اور ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں. سم ریکویسٹڈ، کچھ نے درخواست کی، دا اکیوزرز، الزام لگانے والوں سے، ٹو ایکسیپٹ بلڈ منی، کہ وہ خون بہا کی رقم قبول کر لیں. کچھ نے درخواست کی کہ وہ خون بہا کی رقم لے لیں. بٹ دے ریفیوز، لیکن انہوں نے انکار کر دیا. سینگ، یہ کہتے ہوئے، آور ڈیمانڈ، ہمارا تقاضا، مطالبہ، از لائف فار لائف، وہ زندگی کے بدلے زندگی ہے. لیکن انہوں نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ ہمارا مطالبہ جان کے بدلے جان ہے. پیراگراف نمبر 7. وین دا ہول کورٹ، جب سارا دربار، جب ساری عدالت، واز ان اے ورڈ اسٹیٹ، پریشان تھی، آف مائنڈ، ذہنی طور پر. دا ولیجر ریچڈ دیئر، دیہاتی وہاں پہنچ گیا. پرسپائرنگ، پسینے سے بڑا ہوا. شرابول، فرام ہیڈ ٹو فٹ، سر سے پاؤں تک. جب پوری عدالت ذہنی طور پر پریشانی کی حالت میں تھی تو دیہاتی وہاں سر سے پاؤں تک پسینے میں بھیگا ہوا پہنچا. ایز ہی انٹرڈ، جیسے ہی وہ داخل ہوا، ہی سلیوٹڈ دا کیلف، اس نے خلیفہ کو سلام کیا. اینڈ سیڈ، اور کہا، اللہ بی پریز فار ہز مرسی، اللہ کے فضل و کرم سے. آئی واز ایبل، میں اس قابل ہو گیا، ٹو میک مائی انکل، کہ میں اپنے چچا کو بنا سکوں ٹرسٹی، متولی آف دا گوڈ، سونے کا. اللہ کے فضل و کرم سے میں اس قابل ہو گیا ہوں کہ میں اپنے چچا کو سونے کا متولی بنا سکوں. ایز یو سی، جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں، آئی ایم رائٹ ان ٹائم، اب بالکل وقت پر ہوں. ڈاؤنٹ ڈیلے دا ایکزیکیوشن، سزا پر عمل درآمد میں دیر نہ کریں. پیراگراف نمبر 8. آل دا پیپل، تمام لوگ، پریزنٹ، موجود، دیر، وہاں، بٹ اسٹانشڈ، حیران رہ گئے. ایٹ دا آنیسٹی، ایمانداری پر، اینڈ فیتھفلنیس، اور وفاداری پر، آف دا کریمنل، مجرم کی. تمام لوگ وہاں پر موجود مجرم کی وفاداری اور ایمانداری پر حیران رہ گئی. پیراگراف نمبر 9. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کمانڈر آف دا فیتھفل، امیر المومنین. دا مین واز ٹوٹلی، آدمی مکمل طور پر تھا، اسٹرینجر، اجنبی، ٹو می، میرے نزدیک. حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین، یہ آدمی میرے لیے بالکل اجنبی تھا. آئی ہیڈ نیور نون، میں اسے نہیں جانتا تھا. اور سین ہم بیفور، یا اس سے پہلے نہیں دیکھا تھا. میں نہ اسے پہلے جانتا تھا اور نہ ہی کبھی دیکھا تھا. بٹ وین آؤٹ آف آل دا بائی اسٹینڈرز، لیکن جب تمام حاضرین میں سے
He selected me, اس نے مجھے سلیکٹ کیا, منتخب کیا, اس نے میرا انتخاب کیا. As his surety, اپنا ضامن. I could not but agree, تو میں متفق ہوئے بغیر نہیں رہ سکا. لیکن جب اس نے تمام حاضرین میں سے مجھے منتخب کیا اپنا ضامن, تو میں رضامند ہوئے بغیر نہ رہ سکا. If he had not returned, اگر یہ واپس نہ آتا, I would have gladly laid down, تو میں نے خوشی سے قربان کر دیا ہوتا my life, اپنی زندگی کو for him, اس کے لیے. اگر یہ واپس نہ آتا تو میں نے خوشی سے اس کی خاطر اپنی جان دے دی ہوتی. بلجر دیہاتی. سچ جناب. When you agreed, جب آپ متفق ہو گئے to stand, بننے کے لیے, as a surety, ایک ضامن for a stranger, ایک اجنبی کے لیے. جب آپ اجنبی کے لیے اپنا ضامن بننے کے لیے رضامند ہو گئے تھے, it would be against, تو یہ خلاف ہوتا all rules, تمام اصولوں کے, of manliness, مردانگی کے, and chivalry, اور شجاعت کے, to endanger, خطرے میں ڈالنا, your life, آپ کی زندگی, to save mine, اپنی بچانے کے لیے. جناب, جب آپ ایک اجنبی کے لیے اپنا ضامن بننے کے لیے تیار ہو گئے تھے تو یہ مردانگی اور شجاعت کے تمام اصولوں کے خلاف ہوتا کہ میں آپ کی جان خطرے میں ڈال کر اپنی بچا لیتا. اکیوزر, الزام لگانے والے. اب ون اے گاڈ, باہمی رضامندی سے. کمانڈر آف دا فیتفل, امیر المومنین, وی فارگیو ہم, ہم اسے معاف کرتے ہیں. لیٹ ہم لیو, اسے زندہ چھوڑ دیں. پیراگراف نمبر 10. آن ہیئرنگ دیز ورڈز, یہ الفاظ سننے کے بعد, دا کورٹ گیو کرائز, دربار میں عدالت نے دیں, کرائز چیخیں, افجائے خوشی کی, اینڈ اپلاز, اور تالیاں بجائیں. اینڈ دا فیس آف دا کیلیف, اور خلیفہ کا چہرہ, بیمڈ, روشن تھا, منور تھا, چمک رہا تھا. ود پلیجر, خوشی سے. ایز ہی سیڈ, جب اس نے کہا, ینگ مین, نوجوانوں, دا بلڈ منی, خون بہا کی رقم, ول بی پے ٹو یو, تمہیں ادا کی جائے گی, فرام دا پیپلز ٹریجری, بیت المال سے. اینڈ اللہ ول ریوارڈ یو, اللہ تمہیں اجر دے گا, فار دس گڈنس, اس اچھائی کا, آن دا ڈے آف ججمنٹ, روز محشر کو. یہ الفاظ سنتے ہی عدالت میں موجود لوگوں نے تالیاں بجائیں اور خوشی سے چیخیں لگائیں, جبکہ خلیفہ کا چہرہ خوشی کے ساتھ دمک رہا تھا. نوجوانوں, خون بہا کی رقم تمہیں بیت المال سے دی جائے گی اور اللہ تمہیں روز محشر کو اس اچھائی کا اجر دے گا. پیراگراف نمبر 11, لاسٹ پیراگراف. اکیوزرز, الزام لگانے والے. کمانڈر آف دا فیتفل, امیر المومنین, وی فارگیو ہم, ہم اسے معاف کرتے ہیں. ایز فارگیونیس از ڈیوائن, کیونکہ معاف کرنا اچھا کام ہے. اینڈ دیئر فور, اس لیے, وی ریسپیکٹفلی, ہم مؤدبانہ, انتہائی ادب کے ساتھ, ریفیوز, انکار کرتے ہیں, ٹو ایکسیپٹ, قبول کرنے سے, اینی بلڈ منی, کوئی بھی خون بہا کی رقم. الزام لگانے والے. اے امیر المومنین, ہم اسے معاف کرتے ہیں کیونکہ معاف کر دینے نیکی کا کام ہے, اس لیے ہم مؤدبانہ طور پر خون بہا کی رقم لینے سے یا قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں. English with Shams. Like, subscribe, or share. Thank you.